अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फलिल्लाहिल हम्दु रब्बिस समावाति व रब्बिल अर्ज़ि रब्बिल आलमीन व लहुल किब्रियाउ फिस समावाति वल अर्ज़ि व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। आज मैं मुखातिब हूँ आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के उन नौजवानों से जिनकी उम्र 20 साल से ऊपर है, चाहे वो 30 साल के हैं, 40 के हैं, 50 के हैं, और फिर उसके अलावा उनके वालिदैन से। जो उम्र के इस हिस्से में वो नौजवान, उनके वालिदैन, उनकी नस्लें गुजर गई और वो ये सारा टाइम पीरियड जो उन्होंने इस जिंदगी जो इन्होंने जीनी थी वो जी नहीं सके, बल्कि गुजारते रहे, और वो भी गुर्बत, तंगदस्ती और बेरोजगारी से जूझते हुए वो जिंदगी गुजारने पे मजबूर हैं। मैं उन नौजवानों से मुखातिब हूँ। सामीन, जैसे कि हर घर का एक सरबराह होता है और उस सरबराह की हमेशा एक ही जिम्मेदारी होती है कि मैं अपने बच्चों को, अपने वालिदैन को बेहतर म्यारे जिंदगी दे सकूं, और फिर वो उन्हें बेहतर म्यारे जिंदगी देने के लिए खुद अनथक मेहनत करता है, और उस अनथक मेहनत के नतीजे में उसके घर वालों को एक बेहतरीन जिंदगी जो है वो प्रोवाइड करता है। और सरबराह की हमेशा से यही कोशिश होती है कि मेरे जो बच्चे हैं वो अच्छे से अच्छा खाएं, उन्हें अच्छा पहनने को मैसर हो, उन्हें म्यारी तालीम मिल रही हो, मेरा घर जो है वो सबसे अच्छा बना हुआ हो, और मेरे जो बच्चे हैं उन्हें बेहतरीन जॉब्स मिल सकें, उन्हें वो बेहतरीन बिजनेस कर सकें। सो घर के एक सरबराह की जो ये जिम्मेदारियां हैं वो इन्हें इन जिम्मेदारियों को निभाते हुए अपनी पूरी जिंदगी गुजार देता है। इसी तरह किसी भी मुल्क का जो वजीर आज़म होता है वो, उसके लिए मुल्क पूरा एक घर है और वो एज ए सरबराह उसको डील कर रहा होता है, और उसकी कोशिश होनी चाहिए कि मेरी जो अवाम है उन्हें बेहतर सहूलियात में असर आ सके, उन्हें बेहतरीन तालीमी माहौल मिल सके, बेहतरीन तालीमी इदारे दे सके, और उन्हें इलाज मुआलजा के लिए बेहतरीन जो है वो हॉस्पिटल्स मुहैया हों। इसी तरीके से वो उनकी तालीम और तरबियत से लेके सेहत आमा तक के मसाइल, फिर उनकी आम जिंदगी में जैसे रोड, सड़क, डिस्पेंसरियां वगैरह अक्सर हम बात किया करते हैं, तो ये एक वो सरबराह की जिम्मेदारी होती है उस मुल्क के कि वो उन्हें जो है वो प्रोवाइड करे आवाम को। सो आज पौन सदी गुजरने के बाद आजाद कश्मीर और पाकिस्तान में जब हम लोग ये देखते हैं पूरी की पूरी नस्लों की नस्लें लोगों की तबाह हो गई, ना लोगों को रोजगार में असर आ सके, ना उन्हें सड़कें मिल सकी, ना उनके सेहत आमा के मसाइल हल हो सके, ना उन्हें जिंदगी की कोई और बुनियादी सहूलियात मुहैया हो सकी। इनफैक्ट आजाद कश्मीर के तो बहुत से इलाकों को पर्सनली मैं जानता हूँ जहाँ आज भी बिजली जैसे मसाइल हैं, वहाँ बुनियादी जो सहूलत है, बिजली जो वहाँ देनी चाहिए वो भी वहाँ पे बड़े मसाइल का शिकार है। लोगों के पास खंभे नहीं और वो तारे लगा लगा के जो है ना वो घर में रोशनी मुहैया करने की कोशिश करते हैं। इसी तरह लोगों के अनगिनत मसाइल हैं। अनगिनत मसाइल में जो सबसे बड़ी चीज आती है कि एक सरबराह की जो जिम्मेदारी होती है उसकी जिम्मेदारियों में अवलीन तरजीह ये होनी चाहिए कि म्यारी तालीम को वो आम कर सके, अस्पताल, डिस्पेंसरियां वगैरह, बुनियादी सेहत की जो सहूलियात हैं वो लोगों को मैसर आ सके, लोगों के रास्ते बने हुए हों, लोगों की सड़कें बनी हुई हों, लोगों की जॉब्स जो है वो उन्हें मिल रही हों और वो मेरिट पे मिल रही हों। इसके अलावा लोगों को कारोबार करने के जो वो मैसर हों हालात, ये सारी जो है एक वजीर आज़म की कोशिश होनी चाहिए, और एक तरक्की याफ्ता ममालिक में ये सारी जो है वो एक वजीर आज़म जो है वो कोशिश करता है, बिल्कुल उसी तरह करता है जैसे घर के सरबराह की जिम्मेदारी होती है। सो यहाँ पे ऐसा कुछ पौन सदी में दिखने को नहीं मिला, तो इसका मतलब ये कि हम आज तक सही नुमाइंदे को चुन नहीं पाए, और हम ऐसे लोगों को चुन रहे हैं जिन्हें सियासत का बिल्कुल सिरे से कोई इल्म ही नहीं है कि सियासत किसे कहते हैं। बस वो हमेशा आए, अपने इख्तिदार के जो उनके 4 साल 5 साल जो भी हैं वो पूरे किए और फिर वो चले गए, और हम भी क्लैपिंग करते रह जाते हैं कि जी तेरा लीडर मेरा लीडर। तो मेरे हमवतनों, हमें सही लीडर चुनना होगा, हमें सही रास्ते चुनने होंगे। आज अगर दियारे गैर की बात करूं तो आजाद कश्मीर के लाखों नौजवान जो है वो तपते सहराओं में वो जिंदगी गुजारने पे, जलावतनी की, माशी जलावतनी जिसे कहते हैं, वो जिंदगी गुजारने पे मजबूर हैं वो लोग। तो क्या वो खुशी से गए? क्या उनका जी नहीं चाहता था कि वो भी अपने वतन अजीज में रहें, अपने लोगों में रहें, अपने समाज में रहें, लोगों के साथ जुड़े रहें? बल्कि पूरी की पूरी जिंदगी वो वहां गुजारने पे मजबूर हो जाते हैं। जिन तकलीफ के मराइल से वो लोग गुजरते हैं ये वही बेहतर जानते हैं।
سو یہ جو تھوڑا بہت ہمارے پاس جو لوگ بچتے ہیں، نہ یہاں ملیں ہیں، نہ یہاں فیکٹریاں ہیں، نہ یہاں روزگار کے کچھ مواقع ہیں، تو لوگ مجبور ہو کر قرضوں میں ڈوب کر بیرون ممالک کا جو ہے وہ رخ کرتے ہیں، اور پھر انہیں وہاں بھی جو جس طرح کی سہولیات ہونی چاہیے ہماری لیڈرشپ کو باہر کے جو ممالک ہیں ان کے جو وزیر اعظم ہیں، ان کے جو منتظم ہیں، ان کے ساتھ جو ان کی ڈیلنگ ہونی چاہیے وہ بھی کسی لیول پہ ہو، تاکہ ہمارے لوگوں کا وہاں بھی کوئی پرسان حال ہو۔ مگر ہم اتنے نااہل، نکمے، نکٹو قسم کے لوگوں کو نمائندہ چنتے ہیں کہ وہ جو ریاست کا ایک بہترین اثاثہ تھے، جو بہترین دماغ تھے، باہر جانے پہ مجبور ہوئے۔ ان لوگوں کے وہاں مسائل حل کرنے کے لیے بھی کوئی نہیں ہوتا۔ اکثر جو باہر سے دوست احباب آتے ہیں، یہاں تشریف لاتے ہیں، تو میں جب ان سے پوچھتا ہوں کہ بھائی آپ لوگ جو ہے وہاں کیسے زندگی گزار رہے ہو، تو وہ باقی ممالک کی ایگزامپلز دیتے ہیں کہ جی ان کی لیڈرشپ کے تو باہر کے ممالک کے ساتھ بڑے بڑے معاہدے ہوتے ہیں، ان کی اچھی تنخواہیں ہوتی ہیں، اور ان کے ساتھ وہ بڑے اچھے سلوک سے پیش آتے ہیں، لیبر لا وغیرہ جو ہوتے ہیں وہ بھی ان کے بڑے اچھے ہیں، تو صرف ہمارا یہ ہے کہ وہاں کوئی پرسان حال نہیں۔ سو یہ جو آج کی گفتگو تھی، اس کا بنیادی مقصد ایک ہے کہ اتنے سارے مسائل، میری، آپ کی، ہماری نسلوں کی زندگیاں تباہ ہو گئی، ایسے نکٹو نااہل قسم کے لوگوں کو ہم لے کے آگے جاتے رہے کہ انہوں نے سب کی زندگیاں تباہ کر دی۔ کیا ہم نے کبھی دیکھا کہ یہ دنیا کے قانون ہے، یہ دنیا کا دستور ہے؟ کیا یہی وہ لیڈرشپ ایسے ہی ہوتی ہے کہ وہ جائے اور آپ اور میں ہمیشہ مسائل کا شکار رہے، ٹوٹی پوٹی سڑکوں پہ چلتے رہے، بیمار ہوں تو ہاسپٹلز میں جائیں، آگے ہاسپٹلز میں علاج کے لیے پیسے تک میسر نہ ہوں؟ پہلی بات ہے ہاسپٹل ہی نہیں ملتے، اور 770 اسکوائر کلومیٹر پہ پھیلے ہوئے ضلع باغ کی اگر بات کروں تو اس میں ایک ڈسٹرکٹ ہاسپٹل آ رہا ہے، اور وہاں بھی وہ ستیہ ناش ہے کہ کچھ ایسی سہولیات ہی میسر نہیں ہے۔ اگر وہاں میسر ہوں تو وہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو ڈاکٹرز ہیں اور دیگر جو عملہ ہے، وہ بھی تو ہمارا ہی حصہ ہے، ان کے پاس کچھ ہوگا تو وہ ہمیں دیں گے۔ لیکن ہمارے ان لوگوں نے، یعنی ہماری لیڈرشپ نے اس طرف فوکس نہیں کیا۔ سو یہ جو ہماری زندگیاں گزری، کتنی زندگی ہوتی ہے انسان کی، آج اوسط ایوریج کیا جا رہی ہے؟ زیادہ سے زیادہ 65 یا 70 سال کر لیں۔ یہ 65 یا 70 سال ریاست کی ذمہ داری تھی آپ کو روزگار دینا، آپ کو بنیادی سہولیات دینا، آپ کو سڑکیں دینا، آپ کو معیاری تعلیم دینا، آپ کو ہاسپٹل، کالجز، یونیورسٹیز پرووائیڈ کرنا، یہ ان لوگوں کی ذمہ داری تھی۔ لیکن ہم یہ زندگی جینے کے بجائے یہ زندگی گزارنے پہ مجبور ہو گئے، صرف اسی لیے مجبور ہیں کہ جن لوگوں کو ہم نے چنا وہ لوگ بالکل درست نہیں ہیں۔ سامعین، ہمیں اپنے قبلے درست کرنے ہوں گے، ہمیں اپنے آپ کو درست کرنا ہوگا، ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ جو آگے جانے والے لوگ ہیں ان کا معیار کیسے ہونا چاہیے، وہ کس ذہن کے، کس مینٹالٹی کے لوگ ہوں گے، ان کے اندر سیاسی قابلیت ہے بھی یا نہیں ہے۔ جب تک ہم ذہین، قابل، لائق اور سیاسی سوجھ بوجھ رکھنے والے لوگوں کو چن کر نمائندہ مقرر نہیں کریں گے تو ہمارے مسائل اسی طرح ہوں گے۔ جہنم سے بھی بدترین زندگی جب ہم اسی دنیا پہ گزارنے پہ مجبور ہمیں کر دیا گیا ہو، ایسی لیڈرشپ کا کیا کرنا؟ ایسی لیڈرشپ کو ہم کیوں چنیں؟ ایسی لیڈرشپ کو ہم کیوں کر سپورٹ کریں؟ سو عوام، آپ کو جاگنا ہوگا، جاگتے رہنا ہوگا۔ انشاءاللہ سیاسی شعور پہ ہمارے پروگرام ہوتے رہیں گے، اور ریاست کے چپے چپے پہ، ریاست کے ایک ایک بچے سے لے کے ایک ایک بزرگ تک انشاءاللہ ہم سیاسی شعور پہنچائیں گے۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اختر عالم، باغ